बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आसिफ इकबाल मुल्तान से। अच्छा जी, अभी मैं वीडियो बनानी तो नहीं थी, वैसे ही मेरे जहन में एक बात आ गई कि देखें, बकरी फार्मिंग जो है ना, ये एक ज़िम्मेदारी का भी नाम है और एक शौक़ का नाम है। यानी जिस बंदे को शौक़ होगा और जो ज़िम्मेदार होगा ना, तो वो ये सर अंजाम बड़ी अच्छी तरीके से दे सकेगा, उसको कामयाबी से कोई नहीं रोक सकेगा। और जो लोग यानी ज़िम्मेदार नहीं होंगे और जिनको शौक़ नहीं होगा, वो कहेंगे बस ऐसे ही हम बकरियां पाल लें, देखा देखी किसी की या कारोबार के लिए, तो वो बड़े फार्मर तो लोग कामयाब हो जाते हैं जिन्होंने बंदे रखे होते हैं, डॉक्टर रखे होते हैं। एक नॉर्मल हमारी तरह का एवरेज सा बंदा जिसने छोटे लेवल पे काम करना होता है, या फिर क्या कहते हैं उसने, यानी एक न्यू गोट फार्मर जो होता है जिसने छोटे लेवल पे काम स्टार्ट करना होता है और छोटे से बड़ा, नीचे से ऊपर जाना होता है, तो उसके लिए भाई ये ज़िम्मेदारी। देखें, अब मैं यहाँ बैठा हुआ था, ये बच्चे हैं ना, कल हुए हैं, तो ये इनको मैंने आज सुबह से बंद किया हुआ था। इनको हम टोकरे में बंद करते हैं ताकि मिट्टी ना खाएं, तो मैंने इनको आधे घंटे के लिए ना खोल दिया था। मैंने इनको खोलना था, तो मैंने चाचा को कहा था कि चाचा इनका ना ध्यान रखा करो। तो चाचा, अब मैं चाचा की ये कंप्लेन नहीं कर रहा, मैं वैसे बता रहा हूँ, यानी एक उनकी उम्र का भी तकाजा है और फिर उसके बाद यानी वो बस उनको इतना शौक़ नहीं है। देखें, चाचा वहाँ पे बैठे, मैंने ये चरपाई पे सुकून से सो गए। ये देखें, ये चाचा सो रहे हैं और बकरी के बच्चे यहाँ हैं। तो अब यानी कहने का मतलब है, जिसकी चीज़ है ना भाई, उसी को एहसास होता है। मैं उठ के आया तो मैंने ये देखा, मैं अंदर था तो मैंने देखा ये बच्चे इधर बैठे हुए थे। कौवे अक्सर ना, इनकी जो नाड़ होती है ना, पेशाब वाली जगह पे नाड़ लगी होती है, इनको वो ज़ख्मी कर देते हैं, यानी खाते हैं ना तो काट देते हैं। तो अक्सर सम टाइम इस तरह हुआ है कि खून वगैरह निकला तो फिर सिकाट्रिन पाउडर वगैरह डाल देते हैं। लेकिन कहने का मतलब है कि एहतियात बेहतर है। तो हम इनको उतनी देर के लिए, थोड़ी देर के लिए खोलते हैं माँ के साथ, ताकि माँ बच्चों के साथ 2-3 घंटे टाइम स्पेंड कर ले। उसके बाद इनको टोकरे में रख दिया। शुरू के जो ये टाइम होता है ना, ये बड़ा क्रिटिकल होता है बच्चों के लिए ना, क्योंकि शुरू में अगर आपने बच्चों की केयर कर ली ना, कि बच्चे मिट्टी वगैरह ना खाएं, टाइम पे दूध पिएं, ज़्यादा दूध ना पी लें, उनको डायरिया मोशन ना लगे, तो फिर आप समझें कि आपने बच्चे पाल लिए। यानी शुरू का 1-1.5-2 महीना मुश्किल होता है, उसके बाद बच्चे सर्वाइव कर जाते हैं। अभी हमारे ये जो बच्चे आए हैं नए, इनके अंदर भी ना प्रॉब्लम आ गई है। अब देखें, बहुत सारे रोज़ नई चीज़ें आती हैं कि अब ये नीचे, ये देखें, इस बच्चे के ना कान नीचे से ना इन पे एलर्जी शुरू हो गई है। ये मिट्टी में मेरे ख्याल, या तो गंद की वजह से। मैं बहुत ज़्यादा केयर करता हूँ, बस आपको पता है कि चाचा जो है ना, वो सम टाइम ना लापरवाही कर जाते हैं सफाई के मामले में। और ये हालांकि चाचा सिर्फ यहाँ पे सफाई करते हैं, बाकी मेरी कोशिश होती है 24 आवर में से, यानी ज़्यादातर टाइम मैं इधर गुजारता हूँ फार्म के ऊपर ना। और मेरा बस नहीं चलता, यानी मुझे इतना शौक़ है कि मैं जानवरों को ना, यानी बस उनकी खुद केयर करना चाहता हूँ। यानी मैं चाहता हूँ कि खुद केयर करूँ, लेकिन फिर भी पॉसिबिलिटी नहीं होती। आपको पता है दूसरे काम भी हैं जी, तो वो भी देखने होते हैं। तो ये इससे आपको पता है, कोई घर का ख़र्चा तो हमारा नहीं चल रहा, लेकिन अल्लाह का शुक्र है, एक अच्छा शौक़ पूरा हो रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है, बहुत शुक्र है। आहिस्ता आहिस्ता टाइम लगेगा, अभी अल्लाह ताला ने इतनी रौनक लगा दी है, तो आहिस्ता आहिस्ता और भी अच्छा हो जाएगा। अब ये देखें, ये इधर घुसे में है, ये एक बच्चा अंदर घुसा हुआ है। इसको अभी ये खुद ही यहाँ से ना, ये इधर से बाहर निकलाते हैं, ये जो जंगला है नीचे नीचे से बाहर निकलाते हैं। एक को हमने यहाँ बंद किया हुआ है, ये बहुत शैतान है। ये जो बच्ची है ना, ये बहुत शैतान है। अच्छा, मैं आपको ना एक और फ़र्क भी बताता हूँ। अब देखें, ये जो बच्चा है ना, ये 2 महीने का है, ये बल्कि 2 महीने से भी ऊपर होगा। इसको मैं अंदर छोड़ता हूँ, ये देखें, इसको मैंने अंदर छोड़ा है। और ये दोनों बच्चे देखें आप। अब वीडियो मैं कैसे बनाऊँ, यहाँ से बनाता हूँ। असल में ये अब आए, ये दोनों बच्चे आप देखें, आपको ऐसा लग रहा है कि इनमें क्या फ़र्क है। तो अब देखें आप, ये जो पहले वाला है ना, ये जो ब्लैक है, ये वाली पट उससे ज़्यादा आपको ना वो लगेगी हेल्दी। और वो देखें, उसकी लंबाई थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन अब मैं आपको एज बताता हूँ, फ़र्क बता रहा हूँ। यानी कहने का मतलब है, उसकी जो एज है ना, ये वाली बकरी की, ये 2.25 महीने की होगी, 2 महीने से ऊपर है, एग्जैक्ट मुझे दिन याद नहीं है। और ये तकरीबन 35 दिन की है। और इसको ना प्रॉपर मैंने दूध पिलाया, या उन दिनों मैं खुद आ रहा था, 2-3 टाइम दूध पिलाया। अब दूध पीने से आप इसका रिज़ल्ट देखें कि ये इसके बराबर आया हुआ है। यानी ये, अच्छा, एक और बच्चा भी यहाँ खड़ा है, मैं इसको भी छोड़ देता हूँ। ये सारा क्लच जो आया था ना हमारा, ये एक ही साथ का, वो वाला जो है ना, वो लेट पैदा हुआ है। वो जो हमारी पट थी सफ़ेद बकरी की, उसकी है। अब ये देखें, इन सारे बच्चों को देखें, आपको फ़र्क महसूस नहीं होगा। 2-3 भाई फार्म पे आए हैं, इन्होंने विज़िट किया, जो काफ़ी लोग आए हैं, तो मैंने उनको बताया जी आप देखें। तो ये फ़र्क होता है कि अगर आपकी प्रेजेंस और आपका, ये देखें, इसका कद बल्कि उससे ऊपर है। यानी ये छोटे वाले का ना, ये 35 दिन का है, और वो देखें 2 महीने के हैं। तो
تو یہ اس کے برابر آ گئے. حالانکہ یہ ایک نارمل بکری سے ہے. وہ جو میں نے آپ کو پٹ دکھائی تھی وائٹ ہماری کمزور بکری تھی, اس کی پٹ سے یہ پٹ آئی ہے, اور وہ کوئی اتنی ہائی کوالٹی کی بکری نہیں ہے. میں آپ کو بکری بھی دکھا دیتا ہوں. لیکن اور یہ بڑی اچھی بکری کے بچے ہیں, باپ دونوں کے سیم ہیں. لیکن کہنے کا مطلب ہے دودھ کا اتنا یعنی عمل دخل ہے, تو اس وجہ سے بچوں کی کیئر آپ نے ایسے ہی کرنی ہے جیسے اپنے بچوں کی کرتے ہیں, تو پھر ہی جا کے آپ کو کچھ رزلٹ ملنا ہے. ورنہ تو پھر یہ دیکھیے گا آپ یہ کہتے رہتے ہیں قد نہیں ہوتا, یہ نہیں ہوتا جی, گروتھ نہیں کرتے. یہ دیکھیں اب اس والی جو ہے نا یہ ان سے بڑی لگ رہی ہے گروتھ, یعنی اس کی جسامت بھی ماشاءاللہ. دیکھیں نا اس کی کمر, آپ دیکھیں کمر سے اندازہ لگائیں, یہ دیکھیں, اور اس کو دیکھیں آپ, یہ بھی ہیلدی ہے. لیکن کہنے کا مطلب ہے 1 مہینے کا فرق, بہت فرق ہوتا ہے. دودھ اگر پراپر ملا ہو تو آپ دیکھیں اس کی گروتھ کیسی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اب میں اس کی ماں آپ کو دکھاتا ہوں, آپ حیران ہو جائیں گے, اتنی کوئی ایکسٹرا آرڈنری ماں نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, یہ بھی یہ سارے بچے جو ہیں یہ بچہ بھی ان کے ساتھ کا ہی ہے. اچھا جی, اب یہ دیکھیں وہ اس کی ماں ہے, میں بھاگ جائے گی وہ, یہ دیکھیں یہ اس کی ماں ہے. یہ ایک نارمل سی بکری ہے, اس کو آپ کراس یا دوگلی بکری کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, نہ اس کی اتنی ہائٹ ہے, نہ کوئی اس طرح کی بات ہے. اور اس کی جو ماں تھی وہ وائٹ بکری ہے, وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یعنی یہ آپ دیکھیں نا, یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی ویڈیو میں, یہ اس کی وہ پٹ ہے. لیکن اس نے دودھ پراپر پیا ہے. میں نے اس کو اپنے نگرانی میں 3 ٹائم دودھ پیا, اور جو دوسرے بچے ہیں ان کو اب چاچا کہتے تو ہیں سم ٹائم دودھ پیا ہوگا, سم ٹائم نہیں پیا, تو بس یہی وجہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. اب میں آپ کو اس بکری کی ماں بھی دکھا دیتا ہوں. یعنی یہ کوئی اتنی ہائی فائی کوالٹی کی بکری نہیں ہے. یہ دیکھیں, یہ بیٹھی ہوئی وائٹ بکری جو ہماری کمزور بکری تھی. اس کو میں کھڑا کر کے دکھاتا ہوں آپ کو. اچھا کھڑی. یہ دیکھیں, یہ اس وائٹ بکری جو ہماری کمزور بکری جو میں سب سے پہلے لے کر آیا تھا, یہ اس کی بیٹی تھی. یہ دیکھیں, یہ اس کی بیٹی تھی. تو یہ ایک نارمل سی بکری ہے. یہ 55,000 کی 2 بکروں کے ساتھ لی تھی, 2 بچوں کے ساتھ. تو کہنے کا مطلب ہے کہ اگر جو دیکھ بھال ہوگی نا, کیئر ہوگی, اور وہ جو دوسری والی پٹ تھی وہ میں نے آپ کو دکھایا, وہ دیکھیں یہ اس ناگری کی ہے. اور یہ ناگری بہت ہی اچھی بکری ہے, یعنی یہ بڑی کوالٹی والی بکری ہے. اس کا ہوانہ بہت اچھا ہے, اس کا دودھ بہت اچھا ہے. دیکھیں آرڈر اس کا پورا جڑا ہوا ہے اندر سے نا, اوپر سے. تو یہ اس کے بچے ہیں. اور وہ والا جو میں نے آپ کو دکھائی ہے, ایک جو پٹ جو 1 مہینے کی اتنی گروتھ کر گئی, وہ اس نے وہ بیٹی دی تھی, اور اس کی وہ بیٹی ہے. تو آپ دیکھیں کہ کتنا زبردست فرق ہے. یعنی 1 مہینے کا ڈفرینس, بہت ڈفرینس ہوتا ہے 1 مہینے کا, 1.25 مہینے کا, لیکن گروتھ اس کے برابر کی کر گیا. تو یہ ساری بات ہوتی ہے ذمہ داری کی, ساری بات ہوتی ہے آپ کے شوق کی, آپ کا کتنا لگن ہے, آپ کتنی دیکھ بھال کرتے ہیں. یعنی اگر آپ ٹائم دیں گے تو ہی آپ کے جانور یعنی اچھی گروتھ کریں گے, اور آپ دیکھ بھال اگر اچھی کریں گے. ورنہ جو بندہ ہوگا نا, آپ اس کو 50,000 بھی دے دیں گے نا, تو وہ کیئر نہیں کر سکے گا. ہاں بہت سارے ایسے لوگ, اللہ کرے کوئی ایسا بندہ کسی کو مل جائے جو جی جانوروں کا شوقین ہو, جس کو بکریوں کا شوق ہو, تو وہ اگر آپ کو مل جائے. اب ایک بھائی ہیں پٹھان پشاور سے, وہ اکثر مجھے کہتے ہیں کہ ہم آپ کے پاس آنا چاہتے ہیں کام کرنے کے لیے. تو میں نے کہا جی موسٹ ویلکم, آپ آ جاؤ. کہہ رہے اپنے جانور بھی رکھنا چاہتے ہیں. تو میں نے کہا آ جائیں, آپ رکھ لیں اپنے جانور بھی رکھیں, میرے ساتھ بھی کام کریں. تو کوئی اگر اس طرح کا بندہ مل جائے نا آپ کو جو شوقین ہو, تو پھر آپ کے مزے ہیں. پھر آپ دیکھیے گا کہ وہ اسی طرح کیئر کرے گا جس طرح اس کو شوق ہوگا. اب یہ دیکھیں چاچا از سلیپنگ, اور جانور ایسے گھوم رہے ہیں. سم ٹائم ایسے ہوتا ہے پانی نہیں ہوتا, گرمیوں کے دن ہیں, آپ نے پانی اب بہت زیادہ خیال کرنا ہے کہ پانی جانور کا کم نہ ہو. کیونکہ دیکھیں نا, پانی اگر پراپر ہوگا, ہمیں کتنی پیاس لگتی ہے دن کے ٹائم, کتنی دفعہ پانی پیتے ہیں. ابھی میں نے یہاں بیٹھے ہی تقریباً 5-6 گلاس پانی کے پی لیے. تو اسی طرح جانور بھی ہے بھائی, اس کو بھی گرمی کے اندر پیاس لگی. حالانکہ ایٹماسفیئر ہمارا بہت اچھا ہے. یہ دیکھیں آپ, ادھر آم کا درخت ہے پورا, یعنی یہ باڑے کے اوپر اس کی ساری چھاؤں آتی ہے, یہ آپ دیکھیں. لیکن اس کے باوجود بھی یہ دیکھیں, صبح سے ہم نے 3-4 دفعہ بالٹیاں بھر دی ہیں, تو پھر اس کے باوجود اب یہ خالی ہے. اب میں یہ بالٹیاں بھر دوں گا, چاچا کو تو نہیں اٹھاتا, پانی بھر دیتا ہوں. تو بس اب نماز کا ٹائم ہونے والا جی, ظہر کی. تو کہنے کا مطلب, صرف ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا بھائی کہ آپ لوگوں کی نا یعنی ذمہ دار بندہ ہو, شوق ہو, آپ کو کرنے کی لگن ہو کہ یار میں نے کر کے دکھانا ہے. اب میں نے کام کیا تو میں نے کر کے دکھانا ہے. تو پھر انشاءاللہ آپ کو کامیابی سے نا کوئی نہیں روک سکتا. ہر چیز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. آپ ہماری فیملی ہیں جی, یوٹیوب کی, فیس بک کی. تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے جی. بس میری کوشش ہوتی ہے کسی بھائی کا نقصان نہ ہو. جو بھی یہ کام کر رہا ہے وہ شوق سے کر رہا ہے, اور اس کو فائدہ ہونا چاہیے. تو انشاءاللہ مجھے اجازت دیں, نیکسٹ کسی ویڈیو میں حاضر ہوں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.